बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से ताज़ा तरीन इत्तलाआत के साथ। आज वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इंतहाई अहम मुकदमा है और इंतहाई अहम दिन है, अहम इवेंट है। पूरी दुनिया की नज़रें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कमरा अदालत नंबर 1 पर लगी हुई हैं और वहाँ पे आज क्या होना है। और वकला पहुँचना शुरू हो गए हैं शाहराह दस्तूर पे, और शाहराह दस्तूर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए, क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज खास तौर पे इस वक्त बहुत ज़्यादा जारहाना मूड में है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे हमला करने का इरादा है, बल्कि इनडायरेक्टली हमले हो चुके हैं और धमकियां दी जा रही हैं। बराह रास्त फुल कोर्ट का मुतालबा किया जा रहा है, जजेस पे अदम एतमाद किया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को तकसीम करने की कोशिश की जा रही है। आपसे कुछ अहम मालूमात आपसे शेयर करता हूँ, क्योंकि आज ही बहुत अहम दिन इस एतबार से कि आज ही फैसला हो जाएगा कि ये ऊंट जो है वो किस करवट बैठेगा, फुल कोर्ट बनेगा या नहीं बनेगा, और फुल कोर्ट अगर बना तो कितने ऑनरेबल जजेस पे मुश्तमिल होगा, और तमाम के तमाम जजेस पे होगा या फिर कम जजेस पे होगा, या यही बेंच 3 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब, जस्टिस एजाजुल हसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, इस पे आज ही ये 3 ही इस मुकदमे को लेकर आगे चलेंगे। सूरत हाल इस वक्त ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने लास्ट हियरिंग पे ये कहा था कि मंडे को, पीर के रोज यानी कि आज के दिन, अच्छी नवीद के साथ, अच्छी खबर के साथ हम आएंगे। उस दिन उन्होंने काफी कैथारसिस किया था इंटरनल जो सिचुएशन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की और जजेस की तकसीम की, और जिस तरीके से बेंच बन रहे थे, टूट रहे थे, और जिस तरीके से ऑनरेबल जजेस जो हैं वो हियरिंग छोड़ छोड़ कर जा रहे थे, और फिर जस्टिस काजी फाइज साहब की तरफ से एक नोट आना और एक फुल बेंच का फैसला 2-1 से, उसका भी तस्करा, और साथ ही साथ ये भी कि जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब के खिलाफ जो रेफरेंस आया हुआ है वो, कि उनको भी कहा जा रहा है कि मैं उनको बिला वजह ज़िबा कर दूं और बिला वजह उनको निकाल दूं। जस्टिस इकबाल हमीदुर रहमान के इस्तीफे की बात भी उन्होंने की, और जस्टिस काजी फाइज़ साहब के साथ जो कुछ हुआ उसका भी उन्होंने कैथारसिस किया। अब पिछले 3 दिन यानी कि जुमे को ये हियरिंग खत्म हुई थी और जुमे से लेके आज तक, रात गए तक मुलाकातें हुई, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ऑनरेबल जजेस के साथ, अपने साथी जजेस के साथ मुलाकातें की, इंडिविजुअल मुलाकातें की, सबसे उनकी राय जानी और उनके जो उनकी जो कंसर्न्स थे वो जानने की कोशिश की, और इन हाउस ऑर्डर जो है वो उसके बारे में फैसला हुआ। तमाम ऑनरेबल जजेस ने इस बात पे इत्तफाक किया कि इस मामले में हमारे जो अंदरूनी मामलात हैं वो हम अंदर ही बैठ के हल करेंगे, उनको कोर्ट रूम में या पब्लिक में नहीं आना चाहिए, और जो इन हाउस डिसिप्लिन है उसको बरकरार रखा जाएगा। इसी तरह से फुल कोर्ट के बारे में भी तमाम जजेस से राय ली गई कि फुल कोर्ट होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, और फुल कोर्ट अगर होगा तो कितने ऑनरेबल जजेस पे होगा, क्योंकि इस वक्त मामला ये है कि जो गवर्नमेंट जो है वो फुल कोर्ट, सिर्फ फुल कोर्ट नहीं चाह रही बल्कि अपनी पसंद के जजेस चाह रही है, और वो ये भी चाहती है कि जो जजेस अलग हो चुके हैं, यानी कि जस्टिस नकवी साहब ना हो, जस्टिस एजाजुल हसन साहब ना हो, क्योंकि वो खुद ब खुद अलग हो चुके हैं, लेकिन वो 9 रुकनी बेंच से अलग हुए थे। अगर फुल कोर्ट बनता है तो पॉइंट ऑफ व्यू आया कि अगर फुल कोर्ट बनता है तो फिर वो 2 ऑनरेबल जजेस इंक्लूड होंगे, उनको एक्सक्लूड नहीं किया जा सकता, क्योंकि अगर इसी असूल पर रखा जाए तो फिर जो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब अलग हो गए थे, जस्टिस अमीनुद्दीन अलग हो गए थे, और जस्टिस मंदोखेल अलग हो गए थे, तो फिर उनको भी अलग करना पड़ेगा। इसलिए इस बारे में इन हाउस जो है वो डिस्कशन हो चुकी है। अब आज जो ऑर्डर, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ कि जो ऑर्डर पास किया गया आज के लिए, वो ऑर्डर ये पास किया गया कि अटॉर्नी जनरल ने मोहलत मांगी और उनको मोहलत दे दी गई सलाह मशवरे के लिए, और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि सेक्रेटरी खजाना और सेक्रेटरी फाइनेंस को आज हाजिर होना है और वो आके अपनी सारी सूरत हाल से आगाह करेंगे, क्योंकि 2 ही हैं कि खजाना पैसे नहीं दे रहा और डिफेंस वो है वो सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर रहे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये बात की है। अब दोनों सेक्रेटरीज आज आए हुए हैं और पहुंच गए हैं, तो ये अटॉर्नी जनरल भी, और कल सारा दिन सलाह मशवरा होता रहा, और आर्मी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कुछ और भी मुलाकातें हुई और कुछ और भी डिस्कशन हुई, और उसके बाद ये सारे मामलात को खुश उसलूबी से हल करने के जरूरत पर जोर दिया गया। साथ ही साथ इमरान खान साहब ने बिल्कुल ओपनली ये कह दिया है कि फुल बेंच हो, 3 रुकनी बेंच हो, फुल कोर्ट हो,
ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، ہمارا کوئی فیورٹ نہیں ہے، ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ جو آئین میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق ہمیں اپنا حق چاہیے، اب پاکستان کے عوام کو حق چاہیے، اور آئین اس بارے میں بڑا کلیئر ہے کہ جب اسمبلیاں ٹوٹ جائیں تو 90 دن کے اندر اندر انتخابات ہونا ضروری ہیں، اور ہم نے جب اسمبلیاں توڑی تھیں تو اس سے پہلے چوٹی کے جو قانون دان تھے سب سے صلاح مشورہ کیا تھا، اور صلاح مشورہ کر کے ہی ہم نے یہ قدم اٹھایا۔ اب آتے ہیں، اب اس میں جو آرڈر پاس کیا ہے اس میں جو اس دن چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا تھا کہ فل کورٹ فی الوقت نہیں بن سکتا، تمام ججز جو ہیں وہ مختلف اسٹیشنز پہ ہیں، اور کوئی لاہور میں کام کر رہا ہے، کوئی کوئٹہ میں کر رہا ہے، کوئی کراچی میں کر رہا ہے، اور عام مقدمات، عام نوعیت کے جو مقدمات ہیں وہ بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں، اس لیے بہت سارے مسائل ہیں فل کورٹ بننے میں، اور فل کورٹ اس لیے بھی تشکیل نہیں دیا جا سکتا، اور اسی لیے اس دن یہ بات کر کے تو خبر یہ چلی تھی کہ فل کورٹ کی استدعا مسترد کر دی گئی، لیکن اس بات کو کورٹ آرڈر کا حصہ نہیں بنایا گیا، اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب نے جو آرڈر پاس کیا ہے اس میں فل کورٹ مسترد کرنے کا یا فل کورٹ کی استدعا کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا۔ اس سے جو اشارے ملتے ہیں، اشارے یہ ملتے ہیں کہ آج جسٹس آج جو جاری کیا گیا ہے، بینچ کمپوزیشن جاری کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ویب سائٹ پہ، اور جو کاز لسٹ جس کو کہتے ہیں وہ جاری کی گئی ہے، اس کے مطابق تمام کے تمام آنریبل ججز، تمام کے تمام آنریبل ججز 15 کے 15 آج کے دن اور کل کے دن اور پرسوں کے دن تینوں دن دستیاب ہیں اسلام آباد میں، اور اس میں یہ جو میرے سامنے لسٹ پڑی ہے، بینچ 1 جو ہے وہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب یہ ہے، بینچ 2 جو ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس یحییٰ افریدی صاحب پہ مشتمل ہے، بینچ 3 جو ہے جسٹس امین الدین اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب پہ ہے، بینچ اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، جسٹس شاہد وحید صاحب ہیں، پھر جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس جمال خان مندوخیل بھی ادھر ہی ہیں، جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس سید مظہر علی اکبر نقوی صاحب بھی اسلام آباد میں موجود ہیں، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس سید حسن اظہر رضوی صاحب بھی اسلام آباد میں موجود ہیں، جسٹس شاہد وحید صاحب اور جسٹس شاہد وحید صاحب بھی اسلام آباد میں موجود ہیں، ایک اور بینچ میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے ساتھ ہیں، جسٹس عائشہ ملک کا میں آپ کو بتا چکا ہوں، اسی طریقے سے جسٹس سردار طارق مسعود صاحب اور جسٹس امین الدین صاحب یہ بھی اسلام آباد میں موجود ہیں، اور جسٹس اس طریقے سے یہ سارے کے سارے 15 کے 15 جسٹس منصور شاہ صاحب بھی آ گئے، 15 کے 15 آنریبل ججز جو ہیں وہ اسلام آباد میں آج اور اس ہفتے موجود ہیں، اور 2 اسپیشل بینچ کام کر رہے ہیں جی، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب پر مشتمل یہ ایک فل بینچ ہے، اور دوسری جانب ایک فل بینچ اور کام کر رہا ہے، وہ ہے جسٹس منیب اختر صاحب کا، جسٹس محمد علی مظہر صاحب کا اور جسٹس عائشہ ملک صاحب کا، باقی سب کے سب ڈویژن بینچ ہیں اور یہ اسلام آباد میں موجود ہیں۔ اب یہ جو اطلاع مل رہی، کیونکہ یہ ایک مین جو ہے سگنل ہے کہ آج تمام کے تمام آنریبل ججز کو اسلام آباد میں اس لیے رکھا گیا ہے کہ اگر فل کورٹ کی طرف جانا پڑا تو تمام ججز جو ہیں وہ دستیاب ہوں اسلام آباد میں، اور پھر فی الفور جو ہے جو کورٹ آئے، جسٹس چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب آئیں گے، آ کے ان کے سامنے سیکرٹری خزانہ اور سیکرٹری جو دفاع ہیں وہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں گے، ہو سکتا ہے اٹارنی جنرل صاحب دوبارہ اس بارے میں استدعا کریں اور فل کورٹ کے بارے میں آگاہ کریں، اور فاروق چنائک صاحب کا جو ہے وہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ فاروق چنائک صاحب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں وہ اپنی کیا استدعا کرتے ہیں، اور تھرڈلی جے یو آئی کے وکیل کیا کہتے ہیں، کیونکہ جے یو آئی کے وکیل بھی فل کورٹ کی ڈیمانڈ کریں گے، اور پیپلز پارٹی کے وکیل کو بھی دیکھنا پڑے گا، فاروق چنائک صاحب کو، پی ایم ایل این کے وکیل کو دیکھنا پڑے گا، پھر اٹارنی جنرل کی بات کو سننا پڑے گا، اور ان سب کو دیکھنا پڑے گا کہ فل کورٹ کے بارے میں کوئی اپوز کرتا ہے یا نہیں کرتا، فل کورٹ کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ اگر سب کے سب فل کورٹ مانگیں گے اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے وکیل آئیں گے اور اسپیکر خیبر پختونخوا اور اسپیکر پنجاب اسمبلی کے وکیل آئیں گے، ان سے بھی پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے ہیں، کیا وہ فل کورٹ کو اپوز کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور اگر پاکستان تحریک انصاف اور دیگر جو اسپیکر پنجاب اسمبلی، اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کے وکلا نے اگر اپوز نہ کیا، اسی طریقے سے سپریم کورٹ بار کے صدر آئیں گے، پاکستان بار کونسل بھی آئے گی، اگر انہوں نے بھی
फुल कोर्ट की डिमांड कर दी और सब ने फुल कोर्ट की डिमांड कर दी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इसको अपोज नहीं करेगी तो फिर फुल कोर्ट तश्कील दे दिया जाएगा। ये एक इत्तला है, ये एक इत्तला है, एक ये ऑप्शन है कि फिर फुल कोर्ट तश्कील दे दिया जाएगा और फिर फुल कोर्ट जो है वो इस मुकदमे की समाअत करेगा असरे नौ और वो आज ही ऑर्डर हो जाएगा। एक और भी, अगर ये नहीं होता और अगर फुल कोर्ट पे नहीं होता और इसी फुल बेंच पे ही एतमाद किया जाता है, तीनों बेंच पे कहा जाता है, 3 रुकनी बेंच को ही कहा जाता है कि जी आप अपनी समाअत जारी रखें, फिर यही बेंच जो है वो कंटिन्यू करेगा और अपना फैसला सुनाएगा। अब ये मामला जो है ये बड़ा ही ट्रिकी। एक और भी बात की जा रही है कि हो सकता है इन तमाम ऑनरेबल जजेस को इसलिए भी इस्लामाबाद में बुलाया गया हो कि माजी में जैसे 97 में एक वाकया हुआ था कि कोयटा से एक ऑर्डर पास हो गया था, कोयटा बेंच से, और उसके बाद चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब को डिसफंक्शनल करके और उनको फारिग कर दिया गया था, हमला हुआ था सुप्रीम कोर्ट पे। तो हो सकता है कि इस वजह से भी, लेकिन ज्यादा जो चांसेस हैं वो यही है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने जो मुलाकातें की हैं ऑनरेबल जजेस के साथ और दीगर मुलाकातें जो हुई हैं, उन मुलाकातों के नतीजे में ये जो एक वाज़ेह सिग्नल मौजूद है कि इस बात का कवी इम्कान है, इस बात का कवी इम्कान है कि हो सकता है कि फिर फुल कोर्ट की तरफ जाया जाए। लेकिन फुल कोर्ट दरमियान में एक नुक्ता आया कि फुल कोर्ट, अगर ये कहा गया कि फुल कोर्ट फिर पिक एंड चूज वाला कोशिश की गई तो फिर पिक एंड चूज वाला फुल कोर्ट नहीं, बल्कि फुल कोर्ट का मतलब होगा 15 रुकनी लार्जर 15 ऑनरेबल जजेस, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान प्लस 14 जजेस जो मैंने आपको बता दिए, ये सब के सब इस्लामाबाद में मौजूद हैं। तो एक तरफ ये है और दूसरी तरफ वकला जो हैं वो मैदान में आए हुए हैं और अपना वकला इजहार यकजहती कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं और देखना यह है कि अब क्या होता है। लेकिन मैंने आपको सारा बता दिया कि फुल कोर्ट तमाम ऑनरेबल जजेस इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं और इस्लामाबाद रजिस्ट्री में जो जारी किया गया है बेंच कंपोजिशन और कॉज लिस्ट, उसके अकॉर्डिंगली इस्लामाबाद में है। तो देखिए जनाब क्या होता है और देखते रहिए, सुनते रहिए, इंशाल्लाह आपको अपडेट करते रहेंगे। लेकिन फिल वक्त ये है और ये इस बात को रखिए कि फैसला आइन और कानून के मुताबिक ही होना है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।